हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बिन्त रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात के अंधेरे में जब मक्का से रवाना हुई तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का ताक़्क़ुब होना शुरू हुआ। जैसे ही पहाड़ की गहराई में गए तो उसी वक्त बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, एक बादशाह का एक काहिन जादूगर था जो उसके लिए कहानत करता था। एक दिन उस काहिन ने कहा, मुझे एक ज़हीन और फ़तीन बच्चा दो ताकि मैं उसे इल्म सिखाऊं। मुझे खतरा है कि कहीं मेरे मरने के बाद मेरा ये इल्म खत्म ना हो जाए और तुम में से कोई एक भी ऐसा शख्स न रहे जो इस इल्म से आशना हो। उन्होंने उसके लिए एक ज़हीन लड़का मतईन किया और उसे हुक्म दिया कि वो उस काहिन के पास कहानत सीखने जाया करे। वो लड़का हसूल इल्म के लिए काहिन के पास जाने लगा। उसके रास्ते में एक गिरजा था जिसमें एक राहिब अकामत गजीन था। लड़का जब भी उस राहिब के पास से गुजरता उससे मुख्तलिफ सवालात करता। राहिब उसे जवाब देता। एक दिन राहिब ने कहा, मैं तो सिर्फ खुदाए वहदहू ला शरीक की इबादत करता हूँ। अब लड़का उसी राहिब के पास ही जाने लगा। काहिन ने लड़के के घर वालों से शिकायत की। वो लड़का उसकी खिदमत में हाजिर नहीं होता। लड़के ने राहिब के पास काहिन की इस शिकायत का तज़किरा किया। राहिब ने उसको ये मशवरा दिया कि जब काहिन तुझसे पूछे कि तू कहाँ था तो उससे कहना कि मैं अपने अहले खाना के पास था, और जब घर वाले तुझसे पूछें कि तू कहाँ था तो उनसे कह देना मैं काहिन के पास था। वो लड़का राहिब से इल्म हासिल करता रहा। दौरान हसूल इल्म एक अजीब वाक़या रौनुमा हुआ। एक दिन वो लोगों की एक जमात के पास से गुजरा। वो जमात दहशत ज़दा होकर सरबराह बैठी हुई थी। लड़के के इस्तफसार पर उन्होंने बताया कि एक शेर ने उसका रास्ता रोक रखा है। लड़के ने एक पत्थर उठाया और दुआ मांगी, मौला जो कुछ राहिब कहता है अगर वो हक है तो फिर मैं तुझसे इल्तिजा करता हूँ कि तू उस शेर को हिलाक कर दे। फिर उसने वो पत्थर फेंका जिससे शेर वहीं मर गया। लोगों ने पूछा, उस शेर को किसने हिलाक किया है? उस जमात के अफराद ने बताया कि उसको उस लड़के ने मार दिया है। ये सुनकर वो लोग घबरा गए। उन्होंने कहा, उस लड़के के पास ऐसा इल्म है जिससे कोई और आगाह नहीं है। जब एक नाबीना शख्स ने ये मेरी बसारत लौटा दी तो मैं तुझे फर माल अता करूंगा। लड़के ने उससे कहा, मुझे तेरे माल की कोई जरूरत नहीं, मैं तो तुझसे सिर्फ इतना कहूंगा, अगर तुझे बिसारत मिल जाए तो उस जात पर ईमान ले आना जो तुझे बिनाई अता करेगा। उसने कहा, हाँ मैं उस जात पर ईमान ले आऊंगा। लड़के ने अल्लाह ताला से दुआ मांगी जिससे नबीना को बिनाई मिल गई। वो अल्लाह ताला पर ईमान ले आया। राहिब लड़के और अंधे की खबर बादशाह तक पहुंच गई। उसने तीनों को अपने दरबार में तलब किया और कहा, मैं तुझे इस तरीके से कत्ल करूंगा कि आज तक किसी शख्स ने अपने दुश्मन को इस तरह कत्ल न किया होगा। पहले उसने राहिब और उस शख्स को बुलाया जो पहले नबीना था। पहले राहिब के सर पर आरी चलाकर उसको कत्ल कर दिया, फिर दूसरे शख्स को भी उसी तरह कत्ल किया। उसके बाद लड़के को बुलाया। बादशाह ने अपने सिपाहियों को बुलाया और कहा, इस लड़के को फलां पहाड़ पर ले जाओ और सर के बल नीचे गिरा दो। जब सिपाही उस लड़के को उस जगह पर लेकर गए वो खुद मुंह के बल नीचे गिरने लगे और उनमें से एक भी जिंदा न बच सका। लड़का दोबारा बादशाह के दरबार में पहुंच गया। बादशाह ने अपने सिपाहियों को हुक्म दिया, अब इस लड़के को समंदर में फेंकाओ। सिपाही उस लिए लेकर समंदर की तरफ गए और उस लड़के को समंदर में फेंकने लगे, लेकिन वो खुद समंदर में डूबकर हिलाक हो गए। लड़का फिर भी जिंदा रहा। वो दोबारा बादशाह के पास आया। उसने बादशाह से कहा, जब तू मुझे मगलूब करके मुझ पर तीर अंदाजी नहीं करेगा इस वक्त तक तो मुझे हलाक नहीं कर सकेगा, लेकिन शर्त ये है कि तू जब भी तीर चलाए तो के बिस्मिल्लाह रब्बा हाजल गुलाम, अल्लाह के नाम से शुरू जो उस लड़के का रब है। बादशाह ने इस लड़के को लटका देने का हुक्म दिया, फिर उस पर तीर अंदाजी शुरू की। वो जब भी तीर फेंकता तो कहता, बिस्मिल्लाह रब्बा हाजल गुलाम। लड़के ने अपने कंधे पर हाथ रखा और जान अफरी के सुपर्द कर दी। लोगों ने ये मंजर देखकर कहा, इस लड़के के पास ऐसा इल्म था जिससे कोई और शख्स आगाह नहीं। हम उस लड़के के रब पर ईमान लाते हैं। बादशाह से कहा गया, ए बादशाह, जब सिर्फ 3 आदमियों ने तेरी मुखालफत की थी तो तू घबरा गया था, अब सारे लोग तेरे मुखालिफ हो गए हैं। बादशाह ने खंदक खुदवाई, उसको लकड़ियों और आग से भर दिया, फिर लोगों को जमा किया और कहने लगा, जो शख्स अपने गुनाह से रुजू करेगा हम उसको छोड़ देंगे, और जिसने उस मजहब को तर्क ना किया हम उसको उस आग में फेंक देंगे। उसने लोगों को आग में फेंकना
شروع کیا۔ مذکورہ بلا آیات مبارکہ اس واقعے کے متعلق ہے۔ پھر اس لڑکے کو دفن کر دیا گیا۔ روایت کیا جاتا ہے کہ اس کو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں نکالا گیا۔ اس کا ہاتھ ابھی تک اس کے کندھے پر ہی تھا۔ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے اس واقعے کو محمد بن غلیان سے اور امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے ہداب بن خالد سے روایت کیا ہے۔ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ کی بیان کردہ روایت میں ہے کہ وہ نابینا جس کو بصارت ملی تھی بادشاہ کا ساتھی تھا۔ جب بادشاہ حسب معمول اپنے دوست کے پاس بیٹھا تو اس سے پوچھنے لگا، تجھے بینائی کس نے عطا کی ہے؟ اس نے کہا، میرے رب نے میری بصارت لوٹا دی ہے۔ بادشاہ نے پوچھا، کیا میرے علاوہ تیرا اور بھی کوئی رب ہے؟ اس کے دوست نے کہا، اللہ تعالیٰ میرا اور تیرا رب ہے۔ بادشاہ نے آری منگوائی اور اس کے سر پر رکھ کر چلا دی۔ اس کو قتل کرنے کے بعد راہب کو طلب کیا گیا، اس کو بھی اسی طرح شہید کر دیا گیا۔ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ کی روایت کے آخر میں ہے، آگ میں پھینکنے کے لیے ایک عورت کو لایا گیا، اس کے پاس ایک شیرخوار بچہ تھا۔ اس بچے نے کہا، اے میری امی جان، مت گھبرائیں، آپ حق پر ہیں۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ بنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مکہ مکرمہ سے روانگی اور قریش کا آپ کے تعاقب میں نکلے سب سے پہلے آپ تک حبار بن اسود پہنچے۔ آپ کو نیزے کے ساتھ خوفزدہ کیا۔ آپ امید سے تھیں۔ جب آپ کو خوفزدہ کیا گیا، آپ کے خاوند کے بھائی کنانا نے اپنا اونٹ بٹھا دیا اور اپنے ترکش کے تیر بکھیر دیے۔ پھر کہا، باخدا تم میں سے جو شخص بھی میرے قریب آئے گا میں اس میں تیر پیوست کر دوں گا۔ لوگ پیچھے ہٹ گئے۔ ابو سفیان قریش کے چند معززین کو ہمراہ لے کر وہاں پہنچ گیا۔ اس نے کنانا کو کہا، اے شخص، ہم سے اپنے تیر روک لے تاکہ ہم تیرے ساتھ گفتگو کریں۔ وہ رک گیا۔ ابو سفیان آگے بڑھ کر اس کے قریب آ گیا اور کہنے لگا، تم نے اچھا نہیں کیا، لوگوں کے سامنے اعلانیہ اس خاتون کو لے کر تم چل پڑے ہو، حالانکہ ہماری مصیبت اور ذلت کو اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جو تباہی ہم پر آئی اسے تم جانتے ہو۔ اگر تم لوگوں کے سامنے اعلانیہ ہمارے درمیان ان کی بیٹی کو لے جاؤ گے تو لوگ خیال کریں گے کہ یہ سب کچھ اس ذلت کی وجہ سے ہوا جو ہماری مصیبت کے باعث ہمیں پہنچی، اور یہ بات ہماری ذلت اور کمزوری کی دلیل ہوگی۔ مجھے اپنی زندگی کی قسم، ہمیں ان کو اپنے باپ سے دور رکھ کر یہاں روکنے میں کوئی دلچسپی نہیں، اور نہ اسی طرح ہم انتقام لے سکتے ہیں، لیکن تم اس خاتون کو لے کر واپس چلے جاؤ جہاں تک کہ جب آوازیں خاموش ہو جائیں گی اور لوگ کہنے لگیں گے کہ ہم نے اسے لوٹا لیا ہے تو چپکے سے انہیں لے کر چلے جانا اور ان کے پاس سے جا ملا۔ راوی فرماتے ہیں، اس نے ایسا ہی کیا۔ چند راتیں آپ وہاں ٹھہری رہیں، یہاں تک کہ جب چھ منگوئیاں ختم ہو گئیں تو کینانا رات کی تاریکی میں آپ کو ہمراہ لے کر روانہ ہو گیا، یہاں تک کہ آپ کو حضرت زید بن حارثہ اور ان کے ساتھی کے حوالے کر دیا۔ وہ دونوں آپ کو ہمراہ لے کر حضور اکرم نور مجسم شفیع رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچ گئے۔ مسلمانوں کا ابو العاص کے مال و تجارت پر غلبہ اور حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا کی پناہ۔ علامہ ابن اسحاق فرماتے ہیں، ابو العاص مکہ مکرمہ میں مقیم رہا اور حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا مدینہ منورہ میں نبی اکرم نور مجسم شفیع رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس سکونیت پذیر تھی۔ اسلام نے ان دونوں کے درمیان جدائی ڈال دی تھی، یہاں تک کہ فتح مکرمہ سے کچھ عرصہ پہلے ابو العاص تجارت کے لیے ملک شام روانہ ہو گیا۔ وہ بڑا قابل اعتماد آدمی تھا، اس کے پاس اپنا مال بھی تھا اور قریش کے کچھ لوگوں کا سرمایہ بھی تھا جو انہوں نے اسے تجارت کی غرض سے دیا تھا۔ جب وہ اپنی تجارت سے فارغ ہوا اور واپسی کا سفر شروع کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روانہ کیے ہوئے ایک لشکر سے اس کی مٹ بھیڑ ہو گئی۔ مسلمانوں نے اس کا مال و اسباب تو اس سے چھین لیا، لیکن ابو العاص خود جان بچا کر بھاگ گیا۔ جب یہ لشکر اس سے حاصل کردہ مال و متاع لے کر مدینہ طیبہ پہنچا تو رات کی تاریکی میں ابو العاص بھی وہاں آ گیا اور حضرت زینب بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جا کر پناہ کا درخواست گار ہوا۔ آپ نے اسے پناہ دے دی۔ وہ اپنا مال واپس لینے کے لیے یہاں آیا تھا۔ جب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم صبح کی نماز ادا کرنے کے لیے باہر تشریف لائے، جیسا کہ یزید بن رومان نے مجھے بتایا ہے، اور تکبیر تحریمہ کہی اور سب لوگوں نے بھی حضور اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تکبیر تحریمہ کہی، اس وقت صفات النساء سے حضرت زینب کی آواز بلند ہوئی، اے لوگوں، میں نے ابو العاص بن ربیع کو پناہ دے دی ہے۔ اور راوی فرماتے ہیں، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز سے سلام پھیرا تو لوگوں کی طرف متوجہ ہو کر پوچھا، کیا تم نے وہ آواز سنی جو میں نے سنی ہے؟ انہوں نے عرض کی، ہاں۔ حضور اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سن لو، اس ذات کی قسم جس کے دست قدرت میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
वसल्लम की जान है। मुझे उस वाक़े के बारे में कोई इल्म नहीं, यहाँ तक कि मैंने ये बात सुनी जो तुमने सुनी। मुसलमानों से एक अदना दर्जे का आदमी भी किसी को मुसलमानों से पनाह दे सकता है। फिर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी साहबजादी के यहाँ वापस तशरीफ ले आए और फरमाया, ए मेरी बच्ची अबू अल आस की इज्जत और तकरीम करना, लेकिन वो तुम्हारे नजदीक हरगिज न आने पाए क्योंकि तुम उसके लिए हलाल नहीं हो। अबू अल आस को माल की वापसी और उसका इस्लाम कबूल करना हजरत अब्दुल्ला बिन अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बयान फरमाया कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस सरिया में शरीक और मुजाहिदीन को बुला भेजा जिन्होंने अबू अल आस के माल पर कब्जा किया था। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें फरमाया, उस आदमी का हमारे साथ जो रिश्ता है उसका तुम्हें इल्म है, उसके माल पर तुमने कब्जा कर लिया है। अगर तुम एहसान करते हुए उसका माल उसको लौटा दो तो हमें तुम्हारा ये अमल बहुत पसंद होगा, और अगर तुम आमादा ना हो तो ये माल जो अल्लाह ताला ने तुम्हें बतौर गनीमत बख्शा है तुम उसके ज्यादा हकदार हो। सब ने अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम ये अमवाल उसको लौटाने के लिए तैयार हैं। चुनाचे उन्होंने वो सारा माल उसे लौटा दिया, हत्ता कि कोई शख्स डोल रहा था और कोई बुसीदा मशकीजा और चमड़े का लोटा ला रहा था। अलगर्ज उन्होंने अबू अल आस का सारा माल लौटा दिया और उसमें से कोई चीज गुम न थी। उसके बाद अबू अल आस उन माल को लेकर मक्का मुकरमा वापस आया और कुरैश के हर साहिब माल को उसका माल लौटा दिया, और जितना सरमाया ये किसी ने लगाया था उसका हिस्सा असल ज़रबमा नफा उस तक पहुंचा दिया। उसके बाद उसने ऐलान किया, ए गरोह कुरैश, क्या किसी का कोई माल मेरे पास रह गया है जो उसने ना लिया हो? सब ने कहा, नहीं, अल्लाह तुझे जज़ाए खैर दे, बेशक हमने तुझे हकूक को बहुस्न खूबी अदा करने वाला और करीम नफ्स पाया है। अबू अल आस ने ऐलान कर दिया, लो सुनो, अब मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह ताला के सिवा और कोई खुदा नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूल हैं। बाखुदा मुझे हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इस्लाम लाने से उस खौफ के कोई और माने न था कि तुम गुमान करने लगो कि मैं तुम्हारे अमवाल हड़प करना चाहता था। अब जब अल्लाह ताला ने वो अमवाल तुम तक पहुंचा दिए और मैं उस जिम्मेदारी से सरखुरू हो गया तो मैंने इस्लाम कबूल कर लिया। फिर हजरत अबू अल आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मक्का से रवाना हुए, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हो गए और इस्लाम की दौलत से सरफराज हुए। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है, मेरे तमाम मुसलमान बहन भाइयों के बच्चों को अल्लाह पाक अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। आमीन या रब्बल आलमीन।